अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं रहनुमाई फॉर यू। आज आपके लिए हम एक बहुत खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कलाम पाक की वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। तो तिलावत कलाम पाक के लिए हमारे भांजे हाफिज मोहम्मद शुआयब बिन कारी मोहम्मद मूसा कलीम रहिमहुल्लाहु ताला, जिन्होंने इस साल ही अल्लाह ताला के कलाम को अपने सीने में महफूज किया है, आपके सामने इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ तिलावत कलाम पाक सुनाएंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला इनको कुरान मजीद का आलिम बाअमल बनाए, कुरान का दाई, दीन इस्लाम की दावत देने वाला सच्चा दाई बनाए और हम सबको अपने दीन हनीफ पर कायम रखे और इस्तिकामत अता फरमाए। अब तिलावत कलाम पाक के लिए हाफिज मोहम्मद शुआयब बिन कारी मोहम्मद मूसा कलीम रहिमहुल्लाहु ताला। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.